अस्सलामुअलैकुम। एशिया 41 न्यूज के साथ मैं हूं आपकी मेजबान अमना अब्बास। खबर शामिल करते हैं। सरगोदा से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद नदीम के मुताबिक थाना बनेगा या पार्क रहेगा। PHA और सियासी शख्सियात भी मैदान में उतर आई। MNA हामिद हमीद मौका पर पहुंच गए। PTI रहनुमा इकबाल को मुदाखलत पर गिरफ्तार कर लिया गया। अली पार्क तनाज़ा आज होगा। अवाम का एहतजाज जारी। पुलिस के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। मजीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद नदीम की इस रिपोर्ट में। पार्क्स एंड हार्टिकल्चर अथॉरिटी सरगोदा, PTI और नून लीगी रहनुमा MNA हामिद हमीद और अलाका मकीन मुत्तहिद हो गए और उनका कहना है कि यहाँ पर पुलिस स्टेशन नहीं बनने दिया जाएगा। अली पार्क के अलाका मकीनों का एहतजाज और पुलिस के खिलाफ शदीद नारेबाजी करते हुए कहा कि PHA की जानिब से करोड़ों रुपए अली पार्क की तज़ीनो आराइश पर खर्च करने के बाद पार्क की जगह का सरगोदा पुलिस दावेदार निकल आई है। पार्क में काम करने वाले मुलाजमीन से पार्क खाली कराकर कब्जा की कोशिश की जा रही है, जो हरगिज कब्जा नहीं करने देंगे। एहतजाज के दौरान PTI रहनुमा मोहम्मद इकबाल को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया, जिस पर PTI के सियासी रहनुमा हरकत में आए डॉक्टर नादिया अजीज और अंसर मजीद नियाजी लेबर मिनिस्टर की मुदाखलत पर रिहा किया गया। मोहम्मद इकबाल का कहना था कि पुलिस को गुंडागर्दी नहीं करने देंगे और तालाब की जगह को PHA ने करोड़ों रुपए खर्च करके पार्क को खूबसूरत तैयार किया, जिससे अहलियाने इलाका मुस्तफीद हो रहे हैं। बच्चे झूले लेते हैं और इलाका मकीन वॉक करते हैं। अली पार्क पर पुलिस का कब्जा नहीं करने देंगे। पुलिस ने जो पार्क को वीरान किया है, इससे लाखों का नुकसान हो गया है। ये पब्लिक इशू था, ये पार्क था। 30 साल पहले से यहाँ पे मतवातर गंद गिरा जा रहा था। उस वक्त पुलिस वालों को कोई होश नहीं आई। 30 साल से इलाका तकलीफ में मुब्तला था। 30 साल से ये लोग बीमारियों में मुब्तला थे। उस वक्त पुलिस नहीं जागी। जब हमने मतवातर 10 साल से मेहनत करके इसको एक पार्क बनाया तो आज पुलिस वाले जाग गए। उसके मुतबादल जबकि 4 दिन से मतवातर एक मुज़ाकरा चल रहे हैं, इसके मुतबादल हमने उनको 2 कनाल एक जगह दिखाई है कि लहदा कि यहाँ पे 2 कनाल जगह अलहदा से पड़ी है, वहाँ पे बना लें और यहाँ पे पार्क बन चुके हैं। और इमरान खान साहब के विजन के मुताबिक यहाँ पे पार्क की डेवलपमेंट जारी और सारी है और इंशाल्लाह ताला यहाँ पे पार्क बनेगा और कानूनी तौर पे जो भी इसका और इंशाल्लाह ताला ये अवाम की भलाई का जो मंसूबा है ये जारी और सारी रहेगा। यहाँ पे अवाम पे लाठी चार्ज किया गया। यहाँ पर हाजी इकबाल साहब हमारे उम्मीदवार PP 77 इनके साथ जो जुल्म और ज्यादती की गई, मैं समझता हूँ इन्होंने पब्लिक के साथ वफा की है। इन्होंने पब्लिक काज के लिए अपनी तमाम सियासी बसीरत को इस्तेमाल करते हुए अपनी तमाम एफर्ट किए, मगर पुलिस ने धावा इतना बोला, लाठी चार्ज किया और आज वो बजोरे बाजू वो ये सारा काम सरअंजाम दे रहे हैं। इलाका मकीनों का कहना है कि जब तक हमारे मुतालबात पूरे नहीं होते तब तक एहतजाज का सिलसिला इसी तरह ही जारी रहेगा। इस तमाम तर सूरत हाल के मुतालिक पुलिस ने बताया कि इस जगह का NOC थाना अर्बन एरिया के लिए हासिल किया गया था, जिसकी फंड्स जारी अब हुए हैं, इसलिए यहाँ पर थाना अर्बन एरिया का संग बुनियाद रखा जा रहा है। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं। सरगोदा से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद नदीम के मुताबिक कोट मोमिन में निजी कॉलेज के ज़ेर एहतमाम नए आने वाले स्टूडेंट्स को पुरजोश और खूबसूरत अंदाज में वेलकम किया गया। वेलकम की तकरीब हॉल में मुनक्किद की गई। निजी कॉलेज कोट मोमिन के बच्चों को कॉमेडियन स्टार वसीम विकी और वाजिद खान ने बड़े खूबसूरत अंदाज में वेलकम किया। तकरीब के मेहमान खुसूसी सियासी और समाजी शख्सियत उम्मीदवार PP 74 मियां अवैस कासिम थे। मजीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद नदीम की इस रिपोर्ट में। कोट मोमन में पंजाब कॉलेज के ज़ेर एहतमाम ने आने वाले स्टूडेंट्स को पुरजोश और खूबसूरत अंदाज में वेलकम किया गया। वेलकम की तकरीब ग्लोरिया पैलेस मैरिज हॉल में मुनक्किद हुई। पंजाब कॉलेज कोट मोमन के बच्चों को कॉमेडियन स्टार वसीम विकी और वाजिद खान ने बड़े खूबसूरत अंदाज में वेलकम किया। वेलकम तकरीब के मेहमान खसूसी सियासी व समाजी शख्सियत उम्मीदवार PP 74 मियां अवैस कासिमुल्लाह थे। वेलकम पार्टी में डायरेक्टर पंजाब कॉलेज कोट मोमन राना नदीम अली और प्रिंसिपल असलम परवेज ने अहम किरदार अदा किया। नसीम
وکی اور واجد خان نے ہنسی کے ساتھ ساتھ بھرپور چٹکلوں سے بھرپور کو بچوں کو ویلکم کیا اور اسٹوڈنٹ کے سوالوں کے جوابات بھی دیے۔ ضلع سرگودا میں تعلیمی سرگرمیوں میں کامیاب ہونے والے طلبہ و طالبات کی اعزازی شیلڈ بھی دی گئیں۔ تقریب میں شرکت کرنے والے مہمانوں اور اسٹوڈنٹس نے شاندار کھانے سے بھی لطف اٹھایا۔ تقریب میں آنے والے بچوں کے والدین نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پنجاب کالج کوٹ مومن کے انتظامیہ کو خراج تحسین پیش کیا، جنہوں نے ویلکم پارٹی میں اخلاقی خوبصورتی اور نظم و ضبط کا خیال رکھا۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے ہمارے بیورو چیف محمد ندیم کے مطابق سرگودا میں گورنمنٹ ایسوسیٹ کالج برائے خواتین ماڑی میں 1 سال قبل لگا RO پلانٹ تاحال بحال نہ کیا جا سکا۔ کالج کی بچیاں پینے کے صاف پانی سے محروم، نصب کیا گیا RO پلانٹ ناکارہ ہونے کے لیے چھوڑ دیا گیا۔ شہریوں کا اعلیٰ حکام سے RO پلانٹ کو فوری بحال کرنے کا مطالبہ۔ ہر حکومت و آفیسران اپنے دور اقتدار میں تعلیم کو عام کرنے کے لیے پرعزم تو دکھائی دیتے ہیں، لیکن کبھی بھی کسی نے اسکول و کالجز میں پانی جیسی نعمت کی فراہمی کو یقینی بنانے پر کوئی توجہ نہیں دی۔ سرگودا کے نواحی علاقہ ماڑی میں قائم گورنمنٹ ایسوسیٹ کالج برائے خواتین میں 1 سال قبل RO پلانٹ تو لگا دیا گیا، لیکن ابھی تک اسے بحال نہیں کیا جا سکا، جس کی وجہ سے کالج کی بچیوں کو پینے کے صاف پانی کی فراہمی میں شدید مشکلات کا سامنا ہے، اور RO پلانٹ کو انتظامیہ کی غفلت و لاپرواہی کے باعث بحال نہ کرنے سے حکومتی خزانے کے لاکھوں روپے کا ضیاع ہے، کیونکہ اس علاقے کا پانی پینے کے قابل نہیں ہے۔ RO پلانٹ نصب ہونے کے باوجود بھی وہ بند پڑا ہے اور ایسے ہی ناکارہ ہو جائے گا، لیکن کسی بھی آفیسر یا حکومتی عہدیدار نے اس کی طرف توجہ نہیں دی۔ بچیاں پینے کے صاف پانی سے محروم ہیں، جبکہ ڈائریکٹر کالجز اور حکام نے اپنے دفتر کے کیمروں میں بیٹھ کر خواب خرگوش کے مزوں میں مصروف عمل ہیں۔ ذرائع کے مطابق ڈائریکٹر کالجز اور دیگر حکام نے اپنے وزٹ اور نظر کرم کے لیے صرف شہری کو ترجیح دی ہے، جبکہ دیہی علاقہ جات میں قائم کالجز میں سہولیات نہ ہونے کے برابر ہیں، جو ڈائریکٹر کالجز اور دیگر حکام کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ خدارہ گورنمنٹ ایسوسیٹ کالج برائے خواتین ماڑی لک میں نصب کیے گئے RO پلانٹ کو فوری بحال کیا جائے، تاکہ کالج کی بچیوں کو پینے کے لیے صاف پانی مہیا ہو سکے اور بچیاں RO پلانٹ کی سہولت سے مستفید ہو سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے ہمارے بیورو چیف محمد ندیم کے مطابق فیکٹری کی حدود پر پولیس اہلکاروں کی غنڈہ گردی۔ بکرا منڈی میں دکاندار سے پولیس اہلکار پیسوں کی ڈیمانڈ کرتے رہے۔ دکان پر بیٹھے طالب علم نے پولیس اہلکاروں کی ویڈیو بنائی، جس پر طالب علم کو پولیس نے تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد پولیس اہلکار معافی کے لیے دکاندار کی منت سماجت کرتے رہے۔ دکاندار شہری کا DPO سرگودا سے نوٹس لینے کا فوری مطالبہ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے، ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں، ہمارے ساتھ رہیے۔